बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान टुडे के साथ मैं हूं आपका होस्ट इकबाल शाहिद। हमारे साथ मौजूद हैं राणा मोहम्मद अरशद साहब, सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, और डॉक्टर मोहम्मद मदनी साहब, ये पीटीआई के रहनुमा है, साहब का प्रेसिडेंट है पंजाब पीटीआई के। ज़ेबा नाज साहबा कैंडिडेट हैं एमएनयू की पाकिस्तान मुस्लिम लीग से, और सीनियर रहनुमा। वेलकम टू द शो। आज के मौजूद जिस तरह आगाज करते हैं कि इमरान खान यहूदी एजेंट है, सिलेक्टेड है, ये बात जब से इमरान खान ने हलफ उठाया ये बात चल रही थी, और उसके तनाज़र में इसको हटाने के लिए आपने देखा बड़े बड़े लॉन्ग मार्च हुए, जलसे और जुलूस हुए, और आखिरकार वो दिन आन पहुंचा कि जब अदम एतमाद की तहरीक पेश कर दी गई। अदम एतमाद की तहरीक से पहले एक गैर मुल्की खत जो पाकिस्तान में इमरान खान ने लहराया, उसके कॉन्सिक्वेंसेस में वो तमाम जो इजलास के दौरान ही डिप्टी स्पीकर ने उस करारदाद को मुस्तरद कर दिया। अब मामला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, देखिए क्या होता है। मसला यह है कि जिस आदमी को हटाने के लिए मुतालबा था कि फौरी इलेक्शन करवाए जाएं, अब काबीना तहलील हो चुकी, वजीर आज़म जो है वो बुरी तौर पर 10-12 दिन उसके रह गए हैं, वो सदारती हुक्म के मुताबिक नए अमीर वजीर आज़म का नाम भी आ रहा है, अपोजिशन लीडर से भी खत किताबा जारी है। अब जब अपोजिशन का ही मुतालबा था कि इलेक्शन में जाया जाए, और ये इमरान खान जो हैं ये सिलेक्टेड हैं, तो फिर इस सवाल का जवाब हम देंगे पैनल से कि फिर क्या वजह है कि ये शोर शराबा और अदालतों में जाने का इलेक्शन होने जा रहे तो होने दें। दूसरा ये कि सुप्रीम कोर्ट में जो केस है उससे पहले कई फैसले आ चुके हैं। देखना यह है कि क्या कोई नया प्रेसिडेंट क्रिएट होता है, क्योंकि कई दफा इस फैसलों के प्रेसिडेंट के तौर पर कानून दान कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट एक वर्डिक्ट दे चुकी है कि पार्लियामेंट में किए गए फैसले या अदालतों में ज़ेर बहस नहीं लाए जा सकते। और अपोजिशन जो थी, जब उनको बुलाया गया सिक्योरिटी काउंसिल में, तो फिर वो कहा वहाँ क्यों नहीं गई। और गवर्नर पंजाब अलीम खान को भी डिस्कस करेंगे कि उनको जब पीटीआई से यानी गवर्नर साहब को निकाला गया तो उन्होंने बड़ी धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, और अलीम खान साहब ने मुस्लिम लीग नून का जब साथ दिया तो फिर आज उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। ये हमारे मौजूद रहेंगे। जी राणा साहब बताइए कि मुतालबा तो यही था कि निकाला जाए, इमरान खान को निकल गया, जैसे भी निकला, इलेक्शन होने चाहिए, उन्होंने ऐलान कर दिया, यानी 90 दिन में हो जाएंगे। अब क्या चाहते हैं आप? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इकबाल शाह से मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, और आप क्योंकि खुद बड़ी आवाम की नब्ज़ को महसूस करते हैं, आपने सही फरमाया। इशू ये है कि आइन जो है आपका 1973 का, वो पूरी कौम का मुतफ़क्का मुश्तरका आइन है। आज की गवर्नमेंट और अपोजिशन और उससे पहले भी, और बड़ी मेहनत के साथ बना था। पार्लियामेंट भी उसी आइन के अंडर चलती है, और पार्लियामेंट ही अमेंडमेंट्स करती है जो कानून या एक्ट में तरमीम लानी होती है, और एक तरीक़ेकार मौजूद है, और आपके आइन में ही मौजूद है कि अगर किसी हुकूमत को के वज़ीर आज़म को बदलना हो तो फिर आइन, आपका जो आइन है पाकिस्तान है, उसमें लिखा हुआ है कि पार्लियामेंट के अंदर तहरीक अदम एतमाद लाई जाती है, उसका तरीक़ेकार है, वो स्पीकर साहब को ऑफिस में और सेक्रेटरी ऑफिस में सबमिट कराई जाती है, और ये 8 मार्च को हुई थी। और अगर मैं समझता हूँ कि तहरीक अदम एतमाद का प्रोसीजर या प्रोसेस में जायज़ था, तो पहले दिन ही उसको सेक्रेटरी ऑफिस को जमा ही नहीं करना चाहिए था, उसको ऑब्जेक्शन लगाकर। फिर आपके आइन में लिखा हुआ था कि जब आफ्टर सबमिशन विद इन 14 डेज, 14 दिन के अंदर अंदर उसका प्रोसेस मुकम्मल करना था। तो फिर इसके बावजूद मैं समझता हूँ डिले हुआ, और स्पीकर ने अपने सवाबदीदी इख्तियारात को इस्तेमाल किया, और वो मैं समझता हूँ कि जो स्पीकर है कस्टोडियन ऑफ द हाउस है, और अब क्योंकि कल का लास्ट दिन था, और इसमें अटॉर्नी जनरल साहब जो हैं वो, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में गवर्नमेंट ही गई थी अपने मुनरफ पार्लियामेंट 63A के लिए, इमरान के लिए 63A के लिए जो उसमें मौजूद थे, वहां पर मैं भी खुद हाजिर हुआ था उस कार्रवाई को देखने के लिए। वहां पर जो अटॉर्नी जनरल थे वो उन्होंने बिल्कुल वहां पर वादा भी किया था, और उन्होंने कहा भी था कि किसी भी मेंबर को वोट कास्ट करने से नहीं रोका जा सकता, और नहीं रोका जाएगा, क्योंकि उससे पहले फवाद चौधरी साहब ने फरमान जारी किया था कि 10 लाख में से गुजर कर जाना पड़ेगा। तो फिर सुप्रीम कोर्ट ने जिस दिन वोटिंग होनी थी उस दिन तमाम पार्टीज को भी उन्होंने मुख्तलिफ जगहों पर कर दिए जी, और वो उस दिन पार्लियामेंट के सामने या डी चौक या दाएं बाएं जलसे की इजाजत नहीं थी। मैं समझता हूं प्रोसीजर हुआ है। अब क्योंकि जो कल हुआ है
स्पीकर साहब तशरीफ नहीं लाए, डिप्टी स्पीकर साहब आए हैं, और डिप्टी स्पीकर साहब वो हैं स्पीकर के खिलाफ तो हम कॉन्फ्रेंस नहीं कर देते। मैं समझता हूँ कि डिप्टी स्पीकर साहब तशरीफ लाए हैं, वो आपको पता है इलेक्शन कमीशन में 62,000 के करीब उनके जो वोट थे वो मुतनाज़ा हैं और वो स्टे ऑर्डर पर मौजूद हैं। लेकिन मैं समझता हूँ एनी वो अलग कहानी है। कल उन्होंने जो किया, जो नए बढ़ने वाले मिनिस्टर लॉ फवाद चौधरी साहब ने आर्टिकल 5 का हवाला दिया और फौरी तौर पर स्पीकर साहब ने, डिप्टी स्पीकर साहब ने उसको टेकअप करके तो जो अदम इत्मीनान की तहरीक को खत्म किया वो नहीं कर सकते थे। वो दिखना अच्छा राना साहब पहली दफा आपको शाह बात इसलिए नहीं हुई, आप कह रहे हैं कि 8 तारीख को कर देते, वो तो आपको इर्द गिर्द घेरा तंग कर रहे थे। जब लेटर आया उसको पहले लहराया, फिर उसको कैबिनेट में पेश किया, फिर उसे कॉन्सिक्वेंसी उसी तरीकों पर आपके इजलास हो रहे हैं, उसी तरह नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल में वहां ठप्पा लगवाया। जब वो लेटर आया उस दिन नहीं लहराया ना, अगर वो 7 को आया तो 7 को लहरा देते, और बिल्कुल 27 को लहराया ना, और तो फिर 7 और 27 में मेरा ख्याल 20 दिन होते हैं। हाँ। और 20 दिन गुजारे गए हैं। मैं समझता हूं वो अमेरिका हो, अमेरिका का अब्बा जी हो, जो भी हमारे मुल्क के खिलाफ, स्टेट के खिलाफ बदमाशी करने की जुर्रत या कोशिश करेगा तो हम तमाम तहफ़्फ़ुज़ात के बावजूद जैसे सिलेक्टेड गवर्नमेंट के साथ रहे, जब वो इंडियन पायलट आकर बदमाशी करता है तो हमने उस वक्त भी साथ दिया था। जब फिर मैं समझता हूं कि कोई इशू हो, वो शुमाली वज़ीरिस्तान का हो, वो कश्मीर का हो, अफगानिस्तान का हो, अभी ये 1.5-2 माह पहले तमाम पार्टीज के पार्लियामेंट लीडर्स को बुलाया गया था जिसमें असली क्या थी, और अगर नहीं थे तो इमरान खान साहब नहीं थे, तशरीफ नहीं लाए थे, ना उनके पास टाइम होता है ना होगा। मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूं कि वो लेटर जिस भी मुल्क का था उसका नाम हिम्मत और जुर्रत से लेना चाहिए। हम सब मुसलमान हैं, कुल्लु नफ्सन ज़ायक़ातुल मौत, क्यों डरते हैं मौत से? और जैसे लिया, जैसे लेकर फिर मुस्कुराए। मैं समझता हूं कम से कम मैं तो कहता हूं कि ना मैं, मेरी जिंदगी और मौत मेरे लीडर के इख्तियार में है, ना किसी मेरे अल्लाह के इख्तियार में। मैं तो 1 दफा नहीं 20 दफा लूंगा। अमेरिका की बदमाशी हमें कबूल नहीं। जब पाकिस्तान एटमी ताकत बढ़ रहा था और जब इंडिया ने 5 धमाके किए थे तो उनके मुकाबले में 6 धमाके करने के लिए क्लिंटन ने 5 फोन किए थे और ऑफ और अलहदा। लेकिन पाकिस्तान की कौम, पाकिस्तान की गवर्नमेंट, पाकिस्तान की असली क़यादत ने मिलकर पाकिस्तान को एटमी ताकत बनाया था और मियां नवाज शरीफ ने जुर्रत और हिम्मत का मुजाहरा किया था, जिसकी वजह से आज तक पाकिस्तान महफूज है। मैं समझता हूं उसी तरह हिम्मत और जुर्रत का मुजाहरा करना चाहिए था। मैं समझता हूं अमेरिका नाम खा सकता है। जब नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल में राना साहब जब बुलाया गया अपोजिशन लीडर को, तो गए फिर क्यों नहीं? मेरा ख्याल है कितने दिन पहले बुलाया गया, कितने दिन पहले बुलाया गया, और क्यों नहीं हमने जुर्रत की? जब वो 21 और 22 को मैं समझता हूं जब ओआईसी की मीटिंग होती है तो स्पेशल जो डेलीगेशन आता है अमेरिका का, हम जैसे वेलकम कर रहे हैं। वो मेरा पुराना पार्टी का दोस्त होता था मुल्तान से, अल्लाह ताला उनके वालिद मोहतरम गवर्नर साहब को जन्नत नसीब करे, शाहबुद कुरैशी के पापा जी। तो वो शाहबुद कुरैशी साहब ऐसे रिसीव कर रहे हैं जैसे खुदा ना खास्ता हमें अमेरिकन डेलीगेशन ने जन्नत तकसीम करनी है। क्यों नहीं उस वक्त डांटा, क्यों नहीं उनको शटकार दी, क्यों नहीं उनके एम्बेसडर को मुल्क से निकालने की डायरेक्शन पास की? ये और खान साहब असेंबली में आते, वहां पर हिम्मत करते, हम उनके साथ खड़े होते। आज भी हम ये समझते हैं कि गैर मुल्की ताकतें जो है वो पाकिस्तान का ना कुछ बिगाड़ सकती है। हाँ, अब बात यह है कि लेटर किसने लिखा? लेटर तो हमारे एम्बेसडर के मुलाजिम ने लिखा, हमारे एम्बेसडर ने लिखा। असेसमेंट कि जी एक मीटिंग हुई थी, उसमें ये चीजें डिस्कस हो रही थी। वो तो डेली बेसिस पर जो आप या मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं तो जो इंटरनेशनल मीडिया है वो वहां की रिपोर्टिंग करता है, वो अपने कंसर्न डिपार्टमेंट को भेजता है। मैं अर्ज ये करना चाहता हूं कि लेटर के पीछे इमरान खान साहब, आप पोलिटिकल आदमी, छुपा नहीं जा सकता, छुपना नहीं चाहिए। आप हिम्मत करें ना, आप 172 ले आए, आप जीत जाए, हम आपको सलूट करेंगे। अब तो देखो खुद भी। और जो तरीका कार अपनाया गया है, मैं समझता हूं आइन की वायलेशन कोई भी कर सकता। अगर वो परवेज मुशर्रफ साहब ने आल पाकिस्तान मुस्लिम लीग के सदर ने की थी तो फिर किसी एक जज ने फैसला भी दे दिया था। बाकी तो फैसले अल्लाह ताला। अब मुझे तो 1985-86 भी याद है, मतलब परवेज इलाही साहब के मतलब अगर कहा जाए उस वक्त भी मियां नवाज शरीफ के खिलाफ बगावत की थी। जब हाथ पड़ता है, फिर जब मुशर्रफ के टाइम आया तो फिर परवेज इलाही साहब हुकूमत बना के बैठ गए। अब बताइए कि फिर वो कहते हैं जी कि मुस्लिम लीग नून ही बुरी है। मुस्लिम लीग काफ तो दौ में रहती है। अब तो आप देखेंगे पीटीए के 155 बेचारे नंबर लिए फिरते हैं वो, और उसके बाद आपके 10 होते हैं। तो आपने फिर एक ऐसे टाइम का बहाना बनाया, हालांकि अलाइज का तो ये होता है कि अगर इकट्ठे जिए तो इकट्ठे मरेंगे।
آپ موقع کی تلاش میں ہم کیوں اور آپ ہمیشہ رہتے رہے کہ بھی ہم نے سودا بازی کرنے کے لیے، یہ کیا یہ سیاست ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کرتی ہوں، میں مشکور ہوں کہ آپ نے اتنے اہم اور سلجھتے ہوئے سیاسی نیٹ ورک آج جس طرح کے جوڑ توڑ کے موسم میں مجھے مدعو کیا، مہربانی۔ صوبائی اسمبلی اور عمران خان اور چودھری پرویز الہی صاحب کو میں آپ کو صرف یہ بتانا چاہتی ہوں، اقبال شاہ صاحب پاکستان میں چودھری پرویز الہی، چودھری مونس الہی اور چودھری شجاعت حسین ایسا نہ دھر بے باک اور نہ سیاستدان ہے، نہ ہوگا، نہ ہے، نہ آئے گا۔ اس لیے میں ایک ریکویسٹ کرنا چاہتی ہوں آپ سے، چودھری پرویز الہی صاحب نے صوبائی صاحب وزیر اعلیٰ پنجاب کل بھی منتخب ہو چکے تھے، 6 کو بھی منتخب ہو جائیں گے، اور اس سے پہلے بھی وہ منتخب ہیں۔ جی میں آپ کو جو بتا رہی ہوں آپ اس کو ذرا دیکھیں، یہ پنجاب کے لیے کوئی اور کام کر ہی نہیں سکا۔ جو رہی بات علیم خان نے جو آج الزامات لگائے ہیں، میں ان سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ آپ ان کی صوبائی کابینہ کے ہم مشیر رہے، ان کو سامنے آپ سجدہ کرتے رہے پرویز الہی صاحب کے، جہاں پرویز الہی صاحب کا منہ ہوتا تھا علیم خان صاحب ادھر منہ کر کے نماز پڑھتے تھے، اور آج آپ ان کو کیڑے نکالتے ہیں، آج آپ ان کو کہتے ہیں کہ پرویز الہی صاحب ڈاکو ہیں، لٹیرے ہیں۔ وہ تو مونس الہی کا خرچہ میں اٹھاتا رہا ہوں۔ جی یہ اور ان کے گھروں کے خرچے پرویز الہی صاحب اٹھاتے رہے ہیں۔ نہیں، وہ کہتا میں اٹھاتا رہا ہوں۔ جی نہیں کون؟ علیم خان اٹھاتا ہے، علیم خان ان کے اٹھاتے رہے ہیں۔ اور یہ جھوٹ کی جو پریس کانفرنس ہوئی ہے آج، اس کا میں دیکھ رہی تھی، جو مسلم نے یہ سارا کچھ جو چل رہا تھا، چوچو کا مربع بن رہا تھا، میری بات سن، یہ بات آپ پنجاب کی تھی کہہ رہے ہیں، مجھے بتائیے اس وقت 6 منٹ میں آپ نے اجلاس ملتوی کر دیا، سنا یہ ہے کہ بھی آپ کے پاس ممبر ہی نہیں تھے، اور آپ نے جو کل توڑ پھوڑ کر رہے ہیں، آپ بندے لے کے جا رہے ہیں 6 تاریخ کو، 40 بندوں کو آپ ڈسکوالیفائی کر رہے ہیں بلب توڑنے کی وجہ سے۔ نہیں، ممبر ہمارے پورے تھے، اور انشاءاللہ تعالی ہم نے کامیاب ہوئے تھے اور ہیں۔ یہ جو ممبروں کا شارٹیج کا جو شوشہ چلا ہے نا، یہ بالکل غلط ہے۔ ہمارے پورے ممبر تھے، اور جس طریقے سے وہاں پہ شور شرابہ کیا گیا ہے، وہ کس نے کیا آپ سب کو پتا ہے، آپ سب ٹی وی پہ بھی بیٹھتے ہیں اور وہاں پہ بھی موجود تھے۔ یہ جو نون لیگ کے خواتین نے پی ٹی آئی کی خواتین کے ساتھ، شافے کو چلا گیا، شافے کہیں نہیں گیا، شافے وہاں ہی ہے، شافے کو ایک اہمی شوشہ بنا کے اڑایا گیا ہے۔ وہ تو اور بھی بہت سارے لوگ ادھر ادھر گھوم رہے ہیں، کس کا نام لیں گے آپ؟ سبھی ایک دوسرے کے پیچھے گھوم رہے ہیں، جو جس کا دال اچھا یہ بتانا کہ عمران خان صاحب نے جو یہ اتنے سیاپا ڈالنا تھا تو پہلے ریزائن دے کے الیکشن کا اناؤنس کرتے، یہ اب دیکھیں کہ قانونی سی مسئلہ چھڑ گیا ہے۔ مسلم لیگ نون کا یہی مطالبہ تھا، پی ٹی آئی کو بھی جلدی الیکشن کرائیں، پیپل پارٹی کا یہی تھا، فضل الرحمان کا یہی تھا، تو مان لینا چاہیے جمہوری تو یہی ہے۔ پھر آخر کار خرابی پیدا ہوگی، اب سپریم کورٹ اگر اتنی آگے جا چکی ہے، نئے وزیر کا نام آ چکا ہے، کیبنٹ ڈیزالو ہو چکی ہے، خود موصوف کر جا چکی، زد کا فائدہ کیا ہوا؟ مجھے یہ بتائیں کہ نون لیگ والے اور پیپلز پارٹی والے کیا چاہ رہے تھے؟ الیکشن کروائے جائے، یہ جو نقلی وزیر اعظم ہے اس کو اتارا جائے۔ اگر ان کو موقع مل گیا تو ہمبل سے وہ الیکشن کی تیاری کریں، وہ بجائے کہ خون خرابہ، لڑائی جھگڑا اور ملک کو اس طریقے سے وہ نشانے پہ رکھ کے چلا رہے ہیں، ان کو یہ نہیں سمجھ آ رہی کہ یہ ہماری عوام ہے، یہ ہمارے لوگ ہیں، ہمارے یہ جو دنگا مشتی ہو رہا ہے، یہ اچھی بات ہے۔ آپ پوری عوام دنیا کو کیا میسج دے رہے ہیں؟ آپ وزیر اعلیٰ بننے تو ٹھیک ہے، باقی خجل نہیں، دیکھیں ہر بندے نے اپنا ٹینور پورا کیا ہے، ہر جس نے بھی حکومت کی ہے وہ اپنے ڈنکے کی چوٹ پہ کی ہے۔ اگر صبر کا مظاہرہ ان میں نہیں ہے، ان کو صبر کا مظاہرہ کرنا چاہیے، الیکشن کی تیاری کریں، ہم ان کے لیے اور آسانیوں کے راستے۔ مدنی صاحب
اب بتائیے کہ مزہ آیا کیونکہ آپ نے حکومت میں آتے ہوئے پنجاب دے دیا گلزار صاحب کو. جو گورنر ایلیگیشن لگاتے ہیں وہ بلا وجہ نہیں ہوتے, وہ ظاہر ایک چارج شیٹ بنتی ہے, کل کو کوئی حادثہ ہوتا ہے تو باقاعدہ وٹنس ہوگا. وہ علیم خان کی کوئی بات نہیں, وہ اس لیے کہ وہ ایک کاروباری بندہ دیا وہاں کا جواب. آپ لوگوں نے جو بیڈ گورننس کی حالت یہاں کی ہوئی تھی یہ تو ہونا ہی تھا, لیکن آپ نے خط کے پیچھے چھپ گئے جا کے. دیکھیں جی, بسم اللہ الرحمن الرحیم, آپ کو بہت شکریہ, آپ نے تحریک انصاف کو موقع دیا ہے اپنا موقف رکھنے کا. میں سمجھتا ہوں آپ بہت زیادہ ہم سب میں سے ہی زیادہ تجربہ کار اور ماشاءاللہ جہاں دیدہ ہیں اقبال شاہ صاحب. یہ جو لوگ کل پرسوں اور چند دن سے یہ واویلا کر رہے ہیں ان میں سے زیادہ تر جھوٹا واویلا کر رہے ہیں, ان کو دیکھ کے مجھے افسوس بھی ہو رہا تھا اور ہنسی بھی آتی ہے. یہ وہ لوگ ہیں جو میری آنکھوں کے سامنے تحریک انصاف میں آئے اور 18 سال تقریباً جو تحریک انصاف عمران خان صاحب کے ساتھ میری رفاقت ہے اللہ کے فضل سے, یہ لوگوں کو میں نے آتے دیکھا اور ان کی چلاکیاں کھیلتے ہوئے پی ٹی آئی میں دیکھا, اور باہر جا کے بھی جو انہوں نے کیا. بنیادی طور پہ جو اگر میں سمجھتا ہوں انٹرنلی اگر پی ٹی آئی پرفارم نہیں کر سکی ان کے مطابق تو یہی تھے فساد کی جڑ. گورنر کوئی تحریک انصاف کا پرانا جس نے سالہ سال عمران خان صاحب کے ساتھ جدوجہد کی, وہ تو سارے صبر کرنے کی تلقین کی گئی تھی اور ہم سارے اپنی ٹکٹس بھی سرنڈر کر کے اور ہر چیز کر کے ان لوگوں کو ہم نے لیول پلینگ فیلڈ دی, اور 4 سال سے آپ کے سامنے ہے. ہم لوگوں نے کون سی اللہ کے فضل سے قربانی نہیں دی ہے, ہم ان لوگوں کو پیمپر کرتے رہے کہ یہ جو ہے یہ اچھے طریقے سے پرفارم کر سکے, مگر ان میں سے اکثر لوگ منڈیاں بھی وہاں لگاتے رہے, بربادی بھی کرتے رہے پاکستان کی پی ٹی آئی کی, اور اس کے بعد یہ ناتے دھوتے گھوڑے بن کے یہ جو ہے پھر دوبارہ مافیاز جو ہیں یہ دوسری طرف جا کے بیٹھ گئے. ابھی تو پتہ لگے گا ان کو, یہ گئے ہیں نا جس جگہ پر, ہم نے تو ان کو بھگتا ہے. ابھی تو بہت اچھی بات ہے, یہ گند سارا ایک طرف ہو گیا ہے. 4 سالوں کے بعد ہوا, دیر آئے درست آئے. ان کو 2 باتیں میں آپ کو گواہ بنا کے کہہ رہا ہوں, ایک تو ان سب پہ اللہ کی دردناک پکڑ آئے گی جو انہوں نے پاکستان کا حال کیا, جو 4 سال سے ادھر جو ہے تباہ برباد کیا ہے اور لوٹ مار کی ہولی کھیلی ہے. پکڑ ان پر آئے گی, جنہوں نے تباہ کیا ان پر نہیں آئے گی, ان پہ بھی آئے گی. ماشاءاللہ سارے اکٹھے ہو گئے نا, اور جن کے پاس گئے ہیں ماشاءاللہ اب ان کو بھی پتہ لگے گا کہ کس پا جڑا ہے نا وکدی ہے. جس طرح یہ سٹنٹ بازیاں کرتے ہیں تھوڑی دیر بعد یہ سارے یہ بھی کہیں گے یہ سارے کا خرچہ اسی چک دے رہے ہیں. سب میں دیکھا اور دیکھی ہے جانے تو یہ کہ آپ اسلام آباد میں بھی جلسے کیا آپ نے. مسئلہ یہ ہے کہ جب جمہوریت تو یہی ہے کہ جب ملک میں انریسٹ پیدا ہو جائے, جلسے جلوس باقاعدہ اظہار ہوتا ہے, سب پارٹیوں کا لانگ مارچ انڈیویجل ہوا, پی ڈی ایم بنی, پھر یہاں تک بات پہنچ گئی. اسٹیٹمنٹ کے طور پر اس کو آنے دینا چاہیے. میں آپ کو عرض کروں, دیکھیں عمران خان صاحب نے جس طرح سے اندرونی اور بیرونی حالات تھے, میں دیانتداری سے کہتا ہوں روزہ کے دن ہے, بالکل دیانتداری سے کہتا ہوں تقریباً کمیاں ہوں گی, مگر اس طرح کے جو شدید حالات تھے اس میں عمران خان صاحب نے بہت اچھا چلانے کی ملک کو کوشش کی ہے. ابھی ہمارے 1.5 سال باقی تھے, ہمیں پرفارم کرنے دینا چاہیے تھا. پچھلے سال 5 سال کرنے دیا گیا گورنمنٹ کو, اس سے پچھلے سال کرنے دیا گیا. ان لوگوں کی زیادتی ہے کہ ان لوگوں نے ہمیں اس بند گلی میں لا کے کیا ہے کھڑا, ایک کارنر ٹائگر عمران خان کو بنایا. یہ اس کا حق تھا کہ وہ 1.5 سال پرفارم کرتا. ان کو یہی ڈر تھا کہ اس نے جس لیول کا ٹیکس ریز کیا ہے, اکٹھا کیا ہے, جس طرح سے وہ پلے کر رہا ہے, ان کا نام لینے والا کوئی نہیں رہے گا 5 سال پورے ہو گئے. تو اسی وجہ سے یہ لوگ پڑے ہوئے تھے. اور بیرونی آقا جو ہے ان کے سامنے اللہ کے آگے سجدہ کرنے کے بجائے یہ بدبخت ان کے آگے سجدہ ریز ہے. جی ان کو شرم آنی چاہیے کہ جس طرح سے یہ کر رہے ہیں. یہ جتنا زور انہوں نے پاکستان برباد کرنے پر لگایا, کاش پاکستان کو سنوارنے پر لگایا ہوتا. ان کو ویسے ہی لوگوں نے جو ہے چم چم کے مار دینا سی, مگر یہ بے شرم طبقہ ہے, ان کو خدا کا خوف نہیں ہے اور یہ اللہ کی پکڑ کا انتظار کر رہے ہیں. جی رانا صاحب, فضل الرحمان صاحب کا بھی تھوڑی دیر پہلے ایک بیان آیا کہ ہم ایک گن سے نکل کے دوسرے گن کی طرف کیوں جہاں ڈر کیوں گئے الیکشن کی طرف جانے میں, ڈر گئے؟ نہیں, میرا خیال یہ ہے اقبال شاہ صاحب, الیکشن تو جب ہونا ہے اس میں تو پارٹیسپیٹ کرنا ہے, کس نے کیا نہیں کرنا. لیکن ایشو یہ ہے کہ عدم اعتماد موو ہوئی. عدم اعتماد کے لیے یا تو گورنمنٹ کہتی کہ ہم نے آنا نہیں, ان کے ایم پی تشریف لائے, پہلے کہتے تھے نہیں آئیں گے, پہلے کہتے تھے 10 لاکھ لوگ آئیں گے, ان میں سے گزرنا پڑے گا, پھر خود تشریف لائے. اب رات کو جب کل کا وہ ٹائم تھا تو کل رات کو
सॉरी परसों आप मेंबरों को तो छोड़े ना, मगर मेंबरों को क्यों नहीं छोड़ते आप? नहीं मेंबरान ना को किसी की जेब में होता है, ना ही कोई बच्चा होता है, और ना ही कोई बच्चा बन सकता है। हर मेंबर वो किसी भी पार्टी का हो, वो 5 से 7 लाख बल्कि जिला में 1000 का या नुमाइंदा हो और एक साल से जो कर रहा भाई तहरीक अदम इत्माद थी, 8 को मूव होती है या 1 महीना पहले अनाउंस होती है। नूर आलम खान जो 6-7 माह से जो कर रहा था वो हमारा कसूर है। उसके बाद राजा रियाज ने जो बातें की कि मैं खान साहब के पास गया कि ये इतनी करप्शन हो रही है, उन्होंने मुझे भेज दिया बुजदार साहब के पास, बुजदार साहब आगे मुस्कुराते रहे। फिर मुल्तान वाले जो अहमद साहब हैं, ये सारे जो मेंबरान इनके हैं, वो जाने तो ये जाने जो इनके मेंबरान हैं जो वो बातें करते हैं, हमारे कहने पर तो ना कोई बात करते तो हैं। मगर अगर यहाँ वजीर आला आप होती, मुझे बताइए ऐसी नौबत आती कि उनका तो वजीर आला कमजोर था ना, कि आपके मेंबर इन्हीं होटलों में इन्हीं जगह पर फिरते रहे और वो उनको किसी ने उठाया नहीं। आप तो साहब का तरीक का बात नहीं उठाया है। आप लिखें जरा, हमारे 166 MPA थे पंजाब में। पंजाब में 25 जुलाई 2018 को हम अदती अक्सरियत के साथ जीते थे, लेकिन फिर खान साहब के हुक्म पर फिर हेलीकॉप्टर घुमा और फिर तारीम की ड्यूटी लगी जिसका वो करार कर रहे हैं, और फिर वो सब कुछ हुआ। जो हमारे 17-18 रात थे वो भी अगवा हुए, और जो को रास्ते में मिलने आ रहे थे उनको कुछ डालों वाले उठा के ले गए। इसलिए ये तारीख गवाह है। अब इशू ये है, ये सही बात कर रहे हैं। इसमें एक बात मैं ऐड कर दूं, ये इसी तरह किया तरीन साहब वगैरह ने कि पहले बंदे दियां लत्तां तोड़ दो, उस तो बाद बैसाखियां में खड़ा कर दो। उन जालमों ने खुदा की दर्दनाक पकड़ हो, ये जो लोग इनकी तरफ गए हैं, अब इन लोगों ने पहले PTI के लोगों को असेंबलियों में नहीं आने दिया, टिकटें छीन ली, पीछे से सीटें कोई नहीं निकली। फिर उसके बाद इन्होंने ड्रामा बनाया, इधर उधर से लूले बटे दौड़ के। बादशाह साहब इशू ये है, जो जहांगीर तरीन ने बातें की वो लैंड क्रूजरों से लेकर वो अक्टूबर 2011 वाला मनारे पाकिस्तान वाला जलसा, भाई अगर किसी ने पैसे नहीं दिए तो खान साहब उनकी पार्टी पर सोशल मीडिया इनके ऊपर FIR कटवाए, जो नाम लेते हैं, जो बदनाम करने की कोशिश करते हैं। और जो आज बातें अलीम खान ने की है, भाई वो अलीम खान ने अभी तो वो उनका MPA है, वो जाने तो वो आपस में गपशप लगाते हैं। वो कहते हैं कि मैं 4 दफा मुझे नैब का डेली नोटिस आया, और जब मैंने टीवी पर देखा कि बुजदार साहब का नाम वज़ीर आला आ गया है, तो ये इनका इंटरनल इशू था। हमें तो दुख इतना ही है कि यार सुना है कि 23 साल की कारकर्दगी है पार्टी की, और 23 साल में किया गया कि वो हमारा पुराना बुजदार, हमारा टिकट उसको उठा के ले गए कि हमारे पास कोई आदमी नहीं, आपको वज़ीर आला भर्ती करना है, उसको वज़ीर आला भर्ती किया। अब उसका कसूर क्या है? और अच्छी बात थी वो गवर्नर लगा लेते। अगर कोई 23 साल की मेहनत में PTI के बड़े कमिटेड वर्कर है, मदरी साहब बहुत अच्छे हैं, लेकिन कोई ना मिला तो वो हमारे 24 सर्वर को ले गए। ये चूचू का मुरब्बा जो पकाने वाले थे कोई और तो नहीं, खान साहब भी थे ना। अब खान साहब ने चूचू का मुरब्बा, इसलिए हमें किसी की जरूरत नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह मुस्लिम लीग नून के पॉलिटिकल वर्कर मौजूद हैं, और मैं आज सिर्फ आपके टीवी चैनल की कि आज जो PTI के वर्करों को फिर जो मुस्लिम लीग के साथ मिसबिहेव किया है, खान साहब ये नहीं चलेगा। मैं हर फल कहता हूं नहीं चलेगा। मुझे ना आप मार सकते हैं ना कोई और मार सकता है। ये जमान पार्क खान साहब कितनी दूर है मारोड से, बताएं मुझे। ना जमान पार्क दूर है ना बड़ी गला दूर है, लेकिन ये सियासत में जो आप कर रहे हैं, ये हरफे आखिर और अकले कुल होने का जो आप दावे कर रहे हैं, ये अच्छा नहीं। आपने भी अदालतों में जाना है, आपने भी एयरपोर्ट जाना है, लेकिन अगर हम किसी की फीमेल MPS को घेरेंगे, मस्टंडा पुना करेंगे, खान साहब ये अच्छी बात नहीं। बिल्कुल मैं कहता हूं ये अच्छी बात नहीं। खान साहब आप इन हरकतों से बाज आ जाएं। ये तरीका है भाई, चोरी परवेज इलाही साहब के मतलब जो इल्काबात दिए थे आपने दिए थे, हमने नहीं दिए थे। हम तो उनकी इज्जत करते थे, करते रहेंगे। पॉलिटिकल हमारी एक दूसरे से इख्तिलाफ राय होता है, लेकिन मुखालफत सियासत में दुश्मनी नहीं होती। खान साहब जो आप कर रहे हैं ये रवैया मुनासिब नहीं, और मैं समझता हूं कि आप मेहरबानी फरमाएं। आप ग्राउंड में खेलते रहे हैं, ग्राउंड में खेला जाता है, एक हारता है एक जीतता है। ये नहीं होता कि विकेटें और सारा क्रिकेट का सामान उठाकर भाग जाते हैं, फिर इंसान थक जाता है, फिर इंसान पकड़ा जाता है। इसलिए मैं कहूंगा कि वो पंजाब में हो या मरकज में हो,
हमें तो पीटीआई के पार्लियामेंट से हम कोई अदास नहीं, हमारे पास मरकज में भी 177 है, हमें तो 172 की जरूरत है, और सूबे में भी हमारे पूरे, अगर किस्मत में हुआ तो ये प्रोसेस होगा, और अगर इलेक्शन होगा तो अल्हम्दुलिल्लाह हम इलेक्शन। राणा साहब आते हैं ब्रेक के बाद आते हैं, आपसे मैंने एक सवाल करना था, वो हर ब्रेक के बाद करते हैं कि अब एटीएम और जो यानी अलीम खान तो एटीएम हो गया, एटीएम नहीं होती है उस्मान से या जमीन से, मैं भी कहता कि एटीएम आ जाए, पता लगेगा एटीएम होगी इकबाल शाह आप ही जरिए ना, मैं समझता हूँ नहीं, हमें कोई जरूरत नहीं एटीएम देने, साथ खड़ा हो, अल्हम्दुलिल्लाह हम खुद ही बन देंगे, आपको बनाने की जरूरत नहीं, खुद ही बनेंगे। आज जो कुछ हो रहा है, आप भी सारे बाहर होंगे, वो अंदर होंगे, वो अंदर हो रहा कितनी है, जोर में आगे पता चला गया, मैं समझता हूँ कि चीन सारे मुजरिम माशाल्लाह सारे इकट्ठे हो गए हैं। एनआरओ किसने दिया, कोई शबाश कोई NRO नहीं दिया, हम तो कोई NRO नहीं दिया, खासा एनआरओ NRO कोई नहीं दे रहे, और कभी तो बेचारा वो फारिग हो रहा है। स्पेशल भेजते हैं उनको, कभी लंदन भेजते हैं तरीन साहब को, कभी दाएं कभी बाएं, और फिर कोर्ट में वो तो नवाज शरीफ को भी भेजा था, नवाज शरीफ भी दवाई लेने गए थे वहाँ। कहते हैं कि हमें तरीन साहब की जरूरत नहीं, इसलिए मैं कहता हूं ब्रेक की तरफ जा रहे हैं, तजाद जो है ये इसको तजाद को झूठ हमें ब्रेक की तरफ जाना। जेबा आपसे सवाल ये रहेगा कि अगर आप बन भी जाते हैं तो कितनी देर आप चला सकेंगे इतनी हैवी यानी पीटीआई के प्रेशर के बावजूद, और मुस्लिम लीग नून की हम नहीं ये चलेंगे, परवेज लाई साहब क्यों नहीं चलेंगे, हम चलाएंगे सारे मिलके तो चलाएंगे। वेलकम बैक नाज़रीन, आप प्रोग्राम देख रहे हैं पाकिस्तान टुडे। ये बता परवेज लाई आपका अगर बन भी जाता है, जो अभी काफी सफर बाकी है, कहते हैं कि चाय का कप घंटों तक बड़ी अभी देर है, वो दूसरे लोग 200 के करीब बंदे लेके बैठे हैं, क्या आप करेंगे अगर हो जाते हैं तो? इतनी हैवी पीटीआई की ये लोग बैठे हैं, आप 10 बंदे हैं, किस तरह चलाएंगे आप? पूरी पंजाब असेंबली जब इलेक्शन हो रहे थे जो 2018 के, तो नून लीगियों को और पीपल्स पार्टी को बोर्ड को पूरे को चलाने वाले स्पीकर पंजाब असेंबली थे, और पूरे बोर्ड को लेके वो 3.5 साल चले हैं। अगर उनमें इतनी कुव्वत बर्दाश्त और उनमें इतनी रवादारी ना होती तो वो एक पूरी टीम को लेकर नहीं चल सकते थे। उनकी यही एक बड़ापन है कि वो पार्टियों को साथ लेके चलना जानते हैं। वो इंशाल्लाह ताला जैसे ये अभी ये हुकूमत उनकी बनती है, वजीर आला पंजाब, जैसे कि इमरान खान साहब ने इलेक्शन के दौरान भी कहा था कि उसके बाद उनको अगर देर आए दुरुस्त आए, 3.5 साल के बाद अभी उन्होंने अनाउंसमेंट कर दी है, और इंशाल्लाह ताला जैसे हुकूमत बनती है तो वो सारी पूरी टीम को लेके एक बड़े अच्छे तरीके से लेके सरवाइव करेंगे। आपको पता चलेगा कैसे चेंज आया है, और ये जो 1.5 साल है अभी इलेक्शन में, इसको आप खुद देखेंगे चेंज कैसे आता है। हर जगह पे आपको पता चलेगा कि कैसे तरीके से एक कारवां को लेके चलना पड़ता है, और किस तरीके से बगैर लड़ाई झगड़े के, बगैर किसी को नुकसान पहुंचाए हुए और पार्टियों को ये दंगा मुश्ती करने नहीं, परवेज ने पहले दौर में भी जट लाबी इंट्रोड्यूस कराई थी, खास और मुस्लिम लीग नून के बंदे तोड़े थे, ये ड्यूटी लगी है? नहीं, ड्यूटी देखिए उनकी कोई भी नहीं लगी। ये सारी पार्टियों की अपनी एक परवेज अली साहब के साथ मोहब्बत है, वो नून लीग वाले हों, वो पीपल्स पार्टी वाले हों, वो तरीके इंसाफ वाले हों। मैं ये समझती हूँ कि ये सारी जितनी भी उनके साथ मोहब्बत है कि हर पार्टी से परवेज अली साहब को अप्रिशिएट किया जाता है, और ऐसे सियासतदान को जो कि सबको साथ लेके चलता है, और उनकी पार्टी के पास अभी अरकान पूरे हैं और पूरे से भी ज्यादा है, लेकिन उसके बावजूद वो इंशाल्लाह पूरा बेंच लेके चलेंगे और बेहतरीन हुकूमत चलाएंगे। तो देख लेते हैं राणा साहब, नहीं मदनी साहब, ये ज़ाहिर है आपके साथ हुआ तो है, बेशक बादल नखास्ता इसी तरह परवेज लाई को, लेकिन एक मुझे ये लग रहा है कि आपकी पार्टी ने ये जो नया एक युद्ध शामियाँ शुरू करने लगे हैं, ये पता है कि अभी मुस्लिम लीग नून और मुस्लिम लीग काफ के कितने फासले हैं, आपने 10 बंदों को लेके वज़ीर वज़ारत आला दे दी, मजबूरी थी आपकी।
اب کل کو یہاں یعنی آپ انٹرسٹ دیکھ رہے کہ اقبال شاہ صاحب ایک تو یہ بات صحیح ہے, ہماری بہن نے صحیح کہا کہ پرویز الہی صاحب نے جو پچھلے دور چلایا ہے 3-3.5 سال, بڑا اچھے طریقے سے چلانے کی کوشش کی ہے انہوں نے, اور امید ہے کہ وہ انشاءاللہ وزارت اعلیٰ بھی اس سے اچھے طریقے سے چلائیں گے عمران خان صاحب کے ساتھ مل کے. مگر پرابلم یہ ہے, میں اصولی طور پہ بات یہ کر رہا تھا, میری دلی خواہش تھی پاکستانی ہونے کے ناطے بھی پچھلی 2 ٹینیورز کو پورا کرنے دیا گیا ہے ٹائم اپنا 5 سال اور 5 سال. کیا ہی اچھا ہو کہ عمران خان صاحب کو بھی ان کا ٹائم پورا کرنے کے موقع ملے. یہ پاکستان کے مفاد کی بات ہے. ہمیں چھوٹے اپنے ہمارے پاکستان کے مفاد اور پاکستان کے لوگوں کے درد اور غربت کے سامنے ہماری سیٹیں ایم این ایز ایم پی ایز بہت چھوٹی ہیں, 1 کروڑ 2 کروڑ چند کروڑ بہت چھوٹے ہیں. آپ بات کر رہے ہیں نا, آپ تو ذرا لحاظ نہیں کرتے. آپ دیکھیں صبر تو اگر پی ٹی آئی میں بھی ہوتا تو اوپر جو چیزیں چل رہی ہیں برداشت کرتے ہیں, اس طرح نہیں ہوتا. بس وہ کہتے ہیں جی نیب جو ہے یہ ختم کرنا چاہتے ہیں. مجھے بتائیے نیب کیا آپ اسلامی دن بھی رکھتے ہیں؟ پوری دنیا میں کہیں نیب ہے؟ نہ سولائز ملکوں میں نہ اسلامی دنیا میں, کیونکہ الزام لگانے والا استغاثہ ثابت کرتا ہے, وصولتا دیگر قذف لگ جاتا ہے. آپ بھی آسان طریقے سے چلے ہوئے. اچھا ضرورت کیا پڑی؟ معذرت کے ساتھ, میں ایک وکیل بھی ہوں, ہمارا جو جوڈیشل سسٹم ہے اٹ نیڈس ٹو امپروو. بڑے احترام کے ساتھ میں کہتا ہوں بہت اچھا ان کا پرفارمنس ہے, مگر جو ہے جس طرح آدھا سال ہماری جوڈیشری چھٹی پہ رہتی ہے اور پھر اس کے جو ہے بہت سارے سکم ہیں ہمارے جو ہے لا پروسیسز کے اندر, تو اس کے بعد جو ہے ہم جیسا یہ ایک ڈینسلی پاپولیٹڈ جو ملک ہے اس کو ضرورت ہے کہ مزید جو ہے انصاف کے ادارے بنانے کی. انصاف کے ادارے بنانے میں پرابلم نہیں ہے, اس میں بھی جسٹس ہی لگے ہوئے ہیں, کوئی تندور میں روٹیاں لگانے والے نہیں لگے ہوئے اس پہ انصاف کرنے میں. پرابلم آپ جب تقریر کرتے ہیں آپ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے چھوڑنا نہیں شہباز شریف کو فلانے کو, آپ اپنی کارکردگی کو کیوں نہیں بڑھاتے؟ لوگ دونوں چیزیں کرنے کی ضرورت ہے. وہ ملک کوئی نہیں چل سکتا ہمارے اسلام کی روح سے بھی ویسے بھی جہاں پر بڑے کی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہوتی اور چھوٹے چور کو اکاؤنٹیبلٹی میں پیس دیا جاتا ہے جس طرح پاکستان میں ہو رہا ہے انفارچونیٹلی. دوسری بات یہ ہے پرفارمنس بڑھانے کی ضرورت ہے, اور میں سمجھتا ہوں پرفارمنس میل فنکشننگ اسی نسور کی وجہ سے ہوئی ہے. یہ جو آپ دوسرے پارٹیوں میں جا رہے ہیں یہ مافیاز ہیں جنہوں نے عمران خان کو میل فنکشننگ کی طرف دھکیلا, کام نہیں کرنے دیا. وہ لوگ پارلیمنٹ میں اداروں میں نہیں جانے دیے جو لوگ پرفارم کر سکتے پاکستان کا. تو میں یہ تجربہ کا آپ نے بنائی ہوئی ہے, بڑی بدقسمتی ہے اقبال شاہ صاحب. جی آپ کی بات میں کرتی ہوں. میں ہمیشہ یہ کہتی تھی عمران خان صاحب نے جو علی بابا چالی چوروں کی جو ٹیم ہے نا, اگر آپ نے اس میں سے کو خاص بندے چن لیے ہوتے, وہی گھٹے پیٹے لوگ پرانے سیاستدان, اور انہوں نے ہی عمران خان تو چن تو لیے آپ کو, آپ کا منہ چلا کے چلے گئے. وہ خود بیسیکل اچھا آدمی ہے, اچھا مدینہ ریاست بنانا چاہتا تھا, لیکن یہ جو علی بابا چالی چوروں کی ٹیم تھی نا, اس نے اس کو عمران خان کو برے رستے دکھا کے اس کا امیج خراب کیا ہے. جی مدنی صاحب مجھے بتائیے, یہ آپ کہتے ہیں جی اچھے بندے ہونے چاہیے تھے. اچھے بندے ہم نے کہا جی ہم نے تو بدلا لے لیا کہ 14 ہماری سیٹیں چرائی تھی, ہم نے حکومت چھین لی. آج تک گانے خالد مقبول کا اور کاف لیگ کے ساتھ جو بندے تھے انہوں نے کہا, اور یہ کہتے اچھے بندے ہونے چاہیے تھے اچھے سمے کے لیے, آپ نے دیکھا انہوں نے پنجاب کی حکومت چھین لی. باقی کیا رہ گیا؟ وقت ثابت کرے گا کہ جو ایم کیو ایم نے یہ تحریک انصاف کی حکومت کے پیٹھ میں چھرا کھونپا ہے, انشاءاللہ یہ جو چند سیٹیں یہ لے کے بیٹھے ہیں اگلے الیکشن میں وہ بھی نہیں ملیں گے ان کو. جن لوگوں نے پاکستان کے ساتھ یہ اس لیول کا کام کیا اور بیرونی آقاؤں کے ساتھ مل کے, ہم سمجھتے تھے کہ جو بائیڈن ایک غریب آدمی ہے, سفید پوش آدمی ہے اور انسانیت کا درد محسوس کرے گا, مگر ہی ایکٹڈ ادروائز. اور یہ شیم فل ہے جو اس نے پوری دنیا میں یہ جو ہے یہ کرتے ہیں. یہ پاکستان میں پہلی دفعہ نہیں ہوا. امریکہ کا صدر اس طرح نہیں ہوتا, وہ تو اسٹیبلشمنٹ چلاتی ہے. میں کہنے کا مقصد وہی ہے نا جی, وہ ایک بندے کا میں نے نام لینے کا مقصد تباہ ہوا تھا. آپ کیا کہتے ہیں, امریکہ ہو یا کوئی اور یورپ ہو یا دوسرے ہو, پاکستان کسی کے خلاف نہیں ہے, اچھے لوگ ہر جگہ پر ہیں, مگر اس طرح کے لوگ جو ہیں جو پاکستان اور ہر دنیا کے ملک میں چھیڑ خانی کرتے ہیں اور وہاں کی حکومتوں کو گراتے ہیں اور اس ملک کو میں غربت اور جنگ دوستے ہیں, ان لوگوں کو شرم آنی چاہیے کہ وہ جو ہے جو انسانیت کے دشمن ہے. رانا صاحب اصل آپ کا مقابلہ پی ٹی آئی سے ہے یا کاف لیگ سے ہے؟ نہیں, ہمارا مقابلہ تو نہ پی ٹی آئی سے ہے نہ کاف لیگ سے ہے. ہم یہ کہتے ہیں کہ 4.25 سال میں جو عمران خان صاحب نے کنٹینر کے بعد قوم سے وعدے کیے تھے, 1 کروڑ نوکری دینی تھی اور وہ نہیں دی, اور 2 کروڑ 2.25 کروڑ لوگوں کو بے روزگار کر دیا, 50 لاکھ گھر دینے تھے وہ نہیں دیے.
इंक्रोचमेंट के नाम पे लोगों के घर गिरा दिए गए। डॉलर हमने 108 या 10 रुपए का दिया था, 182 रुपए पे ले गए। आपको स्टॉक एक्सचेंज हमने 54,000 इंडेक्स दी थी, आज भी 43,000 है। हम ये कहते हैं कि वो पुराना पाकिस्तान जब 100 रुपए की 2 किलो चीनी मिलती थी, जब कुकर डालडा घी 135 से 150 रुपए था, आज 550 रुपए हो चुका है। जब रोटी 2 रुपए की थी, आज 15 रुपए की हो चुकी है, उस पर भी हम ये कहते हैं कि आपने अवाम के साथ जुल्म किया है, अवाम परेशान है। हम तो अवाम के साथ महंगाई मार्च हमने 4 महीने पहले का ऐलान किया, तो हम तो उस सिलसिले में आ रहे हैं। लेकिन अब जो पीटीआई के मेंबरान खुद हैं, अब डॉक्टर आमिर लियाकत आपके या मेरे कहने पर किसी को छोड़ सकता है? सब अपने पूरी एक स्टोरीज है। और मैं समझता हूं कि आज जो अलीम खान साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, चाहिए था खान साहब उसका जवाब देते, इनके स्पोक पर्सन जवाब दे, और जो 24 फरवरी गवर्नर ने कल की है उसका भी जवाब दे। वो हमारे तो स्पोक पर्सन नहीं है। अच्छा, उसका मैं जवाब दे दूं अगर इजाजत हो आप? सर मरी साहब, गुजारिश ये है कि खान साहब जो कहते हैं कि मैं ना मानूं, आप देखें जब पिछले साल गए थे यूएनओ में और वहां पर तुर्की के सदर और महातीर मोहम्मद के साथ बैठकर एक फैसला हुआ कि हम एक इस्लामिक टीवी चैनल बनाएंगे, उसका वादा किया और फिर वादा करके क्यों ना उस पर अमल किया। फिर जब महातीर मोहम्मद साहब ने बुलाया, जब महातीर मोहम्मद साहब ने बुलाया, प्राइम मिनिस्टर का शेड्यूल तय था, तो फिर वो ना गए। मैं समझता हूं इंटरनेशनल लेवल पर जैसे पाकिस्तान की तस्दीक हुई है, आज पाकिस्तान एटमी ताकत है, कल फिर कल फिर मोदी के गीत गा रहे थे और कहते थे कि तू जीतेगा तो महमूद नहीं रहा दिया। किसने कहा? धरने ने खत्म किया। फिर हम और खासा में वो रहा है बदवक्त आदमी फजल रहमान जो है कश्मीर कमेटी का चेयरमैन। सबको बताएं कि इनके पूरे खुतबे में मैंने जो तरीके से सांस लेंगे, तो ये जरा मेहरबानी फरमाएं। इशू ये है, आज असम्बलियां हमने तोड़ी, इमरान जी ने तोड़ी। ये है जमहूरियत पर असम्बलियां गवर्नमेंट ने नहीं, क्योंकि दिया जो नमूसिर केस था, जो उसको सजा हुई, फिर तो जैसे उसको रहा, जैसे उसको गैर कर दिया गया, अदालतों तक न आने दिया। मैं कहता हूं इस्लामिक फोबिया अच्छी बात है, तो फिर वो इस्लामी टीवी जो वादा किया था यूएन में जाकर वो किसी और ने बनाना था। मैं कहता हूं इस्लाम तो सब मुसलमान है जो कलमा तैयबा पढ़ते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह। हेल्थ कार्ड का क्या कहते हैं भाई? हेल्थ कार्ड इकबाल शाह साहब, मैं जब खुद कैबिनेट का मेंबर था तो चीफ मिनिस्टर शबाशी साहब ने शुरू किया था, हमने डिस्ट्रिक्ट और तहसील लेवल पर शुरू किया, लेकिन हमारी फर्स्ट प्रायोरिटी थी हर टीएचक्यू बीएचयू डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में मेडिसिन वाफर होती थी। हेल्थ और एजुकेशन को बर्बाद कर दिया गया है। वो जो लैपटॉप मिलते थे, जो तकरीरी मुकाबले मिलते थे, बच्चों को घर बैठे लैपटॉप, आज कुछ मिल रहा है? नहीं मिल रहा। और मदनी साहब ने बात बिल्कुल ठीक ही कि टैक्स इन्होंने 6,500
کیا ہے جو آج تک پاکستان کی ہسٹری میں، لیکن وہ 6,500 ارب ہے کہاں پہ؟ یہی تو ایشو ہے، وہ قوم کے پیسے کون کھا گیا، کہاں غائب ہو گئے؟ اس کا حساب جو ہے وہ قوم مانگے گی۔ مدنی صاحب یہ سارے سوال آپ نے سن لیے، ہیلتھ کارڈ، اسلام فوبیا، اور وہ جو پیسے آپ نے اکٹھے کیے کدھر ہیں؟ دیکھیں گزارش ہے، پہلے تو وہ یہ کہہ رہے تھے جو انہوں نے پریس کانفرنسیں کی ہیں اس کا جواب کون دے گا۔ میں گورنمنٹ کا ترجمان بھی رہا ہوں، میں آپ کو عرض کرتا ہوں کہ یہ بالکل تقریباً 99% جھوٹ بولا ہے۔ سرور صاحب نے بھی اور عبدالعلیم نے بھی بالکل جھوٹ بولا ہے۔ میرے ساتھ ان کو بٹھا لیں، ایک ایک بات میں جانتا ہوں اور وہ بھی جانتے ہیں، اچھی ان کو بات بتاؤں گے بالکل جھوٹ بول چیلنج کریں گے، اور یہ ابھی پتہ لگے گا جدھر گئے ہیں نا، جن کے پاس گئے ہیں یہ اس سے زیادہ یہ روئیں گے۔ اچھا دوسری بات اب کر لیں، جتنے اچھے طریقے سے پاکستان کا اور اسلام کا مقدمہ عمران خان صاحب نے لڑا ہے پچھلی 30 سال میں، ان کے ایک دفعہ بھی ان کی جرت نہیں ہوئی۔ 15 سال وہ رہا ہے فضل الرحمان، مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے اس کے نام کے ساتھ رحمان لگتا ہے، مگر کوئی بھی رحمان کے بندوں والا یا بندوں کے لیے کام نہیں اس نے کیا۔ ہر شیطانی کے پیچھے اس بندے کا ہاتھ ہوتا ہے جی۔ اس کے دور میں آپ میرا خطبہ سن لیں، یہ سن لیں، بالکل ہوا تھا۔ اب 15 سال سے اس نے کیا کیا؟ آپ مجھے یہ بتا دیجیے گا ذرا۔ میرا دیکھیں میں آپ کو عرض کروں، عمران خان صاحب نے کشمیر یہ بھی پورے پاکستان میں پورے عالم اسلام کو اکٹھا کیا، جس کی ان سب کو تکلیف ہے۔ بھٹو کے بعد انہوں نے عمران خان صاحب نے اکٹھا کیا، اور اسی دن میں دعا کر رہا تھا اللہ عمران خان کی خیر کریں جی۔ جس طرح سے پاکستان کا مقدمہ اقوام عالم میں لڑا، اور ترکی نے پرسوں ہمیں فون کر کے ہمارے ساتھ اظہار یکجہتی کی اور ان کو کہا عمران خان کو اپنا ٹینور پورا کرنا چاہیے۔ ان کو بھی پتا تھا کہ ان کے ساتھ بھی اسی طرح جو ہے شرارت ہوگی جس طرح سے ان کے ساتھ کی گئی تھی، بابا جی نے کی تھی۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ نواز شریف کو بھی دیکھیں، اس کے اوپر احسان ہے عمران خان کا جو بنتا نہیں تھا، میں آپ کو بالکل کہہ رہا ہوں کیٹیگوریکلی، اور ان کے اوپر بھی تھا۔ جس طرح سے ان کو چکی میں پیس کے نکال کے پاکستان کے اوپر لگانا چاہیے تھا پیسہ، وہ نہیں لگایا، ہاتھ ہلکا رکھا عمران خان نے، شاید اس کی سزا مل رہی ہے ہمیں۔ تو ان کو بھی خدا کا خوف کرنا چاہیے۔ جس طرح سے پاکستان تکلیف میں ہے ان لوگوں کی وجہ سے ہے۔ عمران خان کے اثاثے کم ہوئے ہیں، زیادہ نہیں ہوئے۔ ہم میں سے اکثر لوگوں کے اثاثے کم ہوئے ہیں۔ 4 سال کسی نے زیادہ تر فائدہ نہیں لیا، چوری کھانے والے تو اب دوسری طرف جا بیٹھے ہیں۔ میں اپنے بھائی کو چیلنج کرتا ہوں، اسی پہ بات کر لیتے ہیں کہ بھئی وہ آپ زمان پارک سے لے کر جو نیا گھر بنا ہے 25-30 کروڑ کا، وہاں سے لے کر تو وہ بنی گالا تک کہ وہ گھر زمان پارک والا پہلے الیکشن سے پڑا تھا اور وہ اسی طرح پڑا ہوا ہے۔ نمل یونیورسٹی سے لے کر کراچی شوکت خانم، پھر خیبر پختونخوا شوکت خانم، اور یہ سارے اثاثہ جات پھر عظمہ بی بی کے جو اربوں روپے کی پراپرٹی نیو یارک میں پکڑی گئی اور ڈکلیئر 2004 سے تھی، وہ حقیقت میں خان صاحب کی تھی۔ تو 2018 میں جب ہم نے ایمنسٹی اسکیم شروع کی تو اس میں شو کیا۔ میں کہنا چاہتا ہوں کہ تمام لوگ جواب دہ ہیں۔ آج جو علیم خان ہے یا چودھری سرور نے بات کی کہ وہ فرح بی بی خاتون جو ہے ان کا بھی اچھا چلو آپ سے پوچھ رہے تھے، آپ بڑا تقریر کر رہے ہیں تو بڑا اپنے پوائنٹ آف ویو دے رہے ہیں، مجھے بتائیے کہ اپوزیشن لیڈر بھی ایک باپ بیٹا، آگے وزیر اعلیٰ وزیر بھی باپ بیٹا، کیا میں سمجھتا ہوں یہ کیا میرٹ ہے؟ ہاں نہیں، میرٹ یہی ہے کہ جب جیل کاٹے نہ اقبال شاہ کاٹے نہ رانا رشید کاٹے تو وہ میاں شہباز شریف کاٹے 2 سال، اور جب دوسری جیل کاٹنی تھی تو پھر حمزہ شہباز شریف نے 2.5 سال کاٹی میں، تو جیل کاٹی ہے جاوید ہاشمی نے 15 سال جیل کاٹی ہے۔ جاوید ہاشمی سے ہمارے بھائی ہیں، لیکن جب آپ لے گئے اغوا کر کے تو اس کا ستیاناش کر کے یہی بات ہے، آپ لوگوں کو اغوا کرواتے رہے، اور لوگ کرواتے رہے۔ اب بتائیے کہ بھئی اب پر آگے کی بات کروں کہ آپ نے تو پنجاب کی جو چھین لی ہے کرسی، ابھی چھینی نہیں گئی، اگر یقین کریں شروع میں دیتے، یقین کریں آج رزلٹ اور رہا تھا۔ بالکل ایسا ہی ہے، میں تو اس بات کو مانتا ہوں۔ تو یہ پی ٹی اے کو سوچے پھر آپ مل گئے تو میسج دے نہیں، ہم نے حقیقت ہے، وہ حقیقت ہے اس لیے کیونکہ ہم نے چودھری صاحب ہمارے بھی ڈائیلاگ ہوئے تھے، اور چودھری صاحب کو ہم بھی یہ آفر دے رہے تھے، بلکہ 27 تاریخ کو رات کو دعائے خیر ہوئی تھی اسلام آباد، اور پھر رات کو جا کر انہوں نے زرداری صاحب کا شکریہ ادا کیا، لیکن 28 کو جو خان صاحب نے کیا انہوں نے کہا کہ جی آپ ادھر سے نہ لیں، ہم بزدار کو فارغ کرتے ہیں، آپ ادھر سے لے لیں۔ اچھی اچھا یہ آپ پر ایک بات ایڈ کر دوں، ہمارا ایک معاہدہ پی ٹی آئی سے پوری حکومت کا تھا کہ 5 سال آپ پورے کریں گے، ہم آپ کے ساتھ اتحادی ہیں، 5 سال پورے کریں گے۔ ہم وہ لوٹو لوگ نہیں ہیں زبان کس طرف دعائیں
करने जाते हैं। आप गए अपना नजरिया वहां ही था जहां हमने किया हुआ। सियासानी में सबको आने जाने का इख्तियार है। हर गई थे कानून वाले नहीं या नहीं आ सकता के लिए साहब के आज के नहीं शुरू से खुले हुए हैं। किसी के लिए मुझे बता आपको यकीन है कि आप हो जाएंगे भी? जी इंशाअल्लाह ताला। जी भाई साहब शुक्रिया, राणा साहब बहुत शुक्रिया, और रेबान आप बहुत शुक्रिया। नाज़रीन आपने हमारा प्रोग्राम देखा, यही आज कल मामला हैं डे बाई डे, और बल्कि मैं समझ घंटे घंटे में सिचुएशन बदल रही है। इस वक्त केस सुप्रीम कोर्ट में है और सब जुड़ से देखिए क्या बनता है। अपना और अली खाना का ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।